रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्ताने गिरामे कदर एक गल ते उस तो बाद फिर बिला तखीर महफिल शुरू करांगा। माशाअल्लाह तकरीबन 1996 तो लैके 2024 तक 28 साल बंदे ने मैनू नकाबत कर दी हुए, लेकिन हाली नकाबत दा अलिफ दा मैनू कोई नहीं पता। भावें मैं हाफज भी हाँ, भावें आलम भी हाँ, ते पीर भी हाँ, लेकिन अलिफ दा हाली तक मैनू पता नहीं लगा। लेकिन माशाअल्लाह दुआ इतनी है कि इहो जे बच्चे मैं माशाअल्लाह ट्रेन कर सकते ने कि जेड़े माशाअल्लाह तुहाडे सामने सरकार दा रंग पेश कर देने। माशाअल्लाह इस टाइम मेरे नकाबत विच को 18-19 शागिर्द हैं, जिन्हें यूसुफ रिजवी साहब माशाअल्लाह फरीदी साहब जिन्होंने साढ़े को सबक लिया इस मंजिल ते पहुँचे ने। अल्लाह ताला इन्हां दी उम्र दराज फरमावे। ते खसूसी मुहब्बत वास्ते दुआ करना इन्हां दे वालिद साहब, क्योंकि वो मेरे दोस्त सी ते बड़े अरसे तो मेरे को जाते सी। वफात पै गए, उसके पिछे इन्हां दे बेटे मैनू भी भुल गए, सिर्फ भाई खालिद साहब ने नाल मुलाकात होंदी, बाकी किसी ना। अल्लाह ताला उन्हां दी मगफरत फरमावे। अपनी हाज़री मकसूद करांगा मेरे इज्जत लैक माशाअल्लाह सूफी साहब, अल्लाह ताला इन्हां दी उम्र दराज फरमावे, इन्हां दे फैज़ आम फरमावे। कारी साहब माशाअल्लाह मौजूद हैं, अल्लाह ताला इन्हां दी आवाज़ दे सोच दे विच उम्र दे बरकतां अता फरमाए। मेरे वास्ते सारे स्टेज दे इज्जत दे लैक वकार नक्शबंदी साहब, ये मेरे माशाअल्लाह पुराने जानने वाले स्टेज वाले सामीन, अल्लाह ताला जड़े आए ने सरकार दी महफिल इन्हां दी मुश्किलां आसान फरमा, इन्हां दे घर विच रहमत अता फरमा। नामदहू व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अल्लज़ी रूहुहु नुक्सतुल अहदियत फिल लहूद क़ल्बहु खज़ानतुल हय्यिल्लज़ी ला यमूत ताउसुल किब्रियाए व हमामुल जबरूत। अरे जसदहू सूरतुम मानिल वल मलकूत इन्ना मालिद मुहम्मदन। सोने का ना आ गया, कहते सुभान अल्लाह। इन्ना मालिदा मुहम्मदन सिर्रन फी सिर्रन मस्तूरन बेसिरन लेसिरन ला यालमु आलिमुन। जिस नबी दी आमद नूं आज तक कोई मुल्ला मुलवाना जान नहीं सकिया, मेरे वर्गा अदना जा बंदा दी शान की बयान करेगा। ला यालमु आलिमुन वला युद्रिकुना मुद्रिकुन वला याकिलूना आकिलून सुबहान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून। काल अल्लाहु जल्ला शानु व फिल कलामिल मजीद वल फुरकानिल हमीद व वस्तफुल काइलीन व कौलहुल हक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व ज़िक्रुल अंबिया इबादतुन व ज़िक्रुल सालिहीन कुफारतुन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल आबिदीन व साजिदीन वल अजमईन। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। हो मोहब्बत दा पता लग जावे तुहाडा कि दुरूद सलाम किस तरह पढ़दे हो। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। मैं तिलावत शुरू करानी है, लेकिन मैं थोड़ा माहौल बनना चाहना भी पता लग जाए कि बंदा जागदे पे ने। एक शेर थोड़े वास्ते ते सूफी साहब वास्ते कि जम्मन मरन थी पाक है रब साडा। दायम इकबाल दायम वक़्त कलंदर। जम्मन मरन थी पाक है रब साडा, खांदा पींदा ना गैर कलाम करदा, रोजी देंदा है पर रखदा नहीं रोजे, ना नमाज सुबह पेशी शाम पढ़दा पर एक वजीफा रल नाल साडे जुल जलाल वल इकराम करदा। दायम रब मुड़ के साडा पीर भाई ऊपर नबी दरंदा सलाम पढ़दा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या करीम अल्लाह। और डट्ठे करनू मेरा अंदाज पंजाबी दा अपना अंदाज किसी दा मैं कट नहीं करदा। डट्ठे करनू वट्टे लाई जा विरद नबी दे छट्टे लाई जा रोज अशर नू जे पास होने कदीर दरूदा सलामा दे रट्टे लाई जा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। पीर नासिर शाह रावी दा लाड़ा
ساڑ سڑدے نے یار نہ سڑیا کر. اور جہلمی تینوں کی پتا سانو کتنا عشق نبی نال. ساڑ سڑدے نے یار نہ سڑیا کر, جنگ دشمن دے نال تو لڑیا کر. اور دل دا چاہنا ہے جے سکون ناصر, بس درود و سلام تو پڑھیا کر. الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ, الصلاة والسلام علیکہ یا کریم اللہ, الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ. کہ نہ رئیس ہوں نہ رئیس ہوں نہ امیر ہوں نہ میں بادشاہ نہ وزیر ہوں, تیری یاد ہے تیری یاد ہے تیری یاد ہے سونا یاد ہے تیری یاد ہے میری سلطنت, میں اسی کا ادنا فقیر ہوں. الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ, الصلاة والسلام علیکہ یا کریم اللہ. نبی کے عشق نے آس لگ کے بیٹھے ہیں کہ مدنی آنا ہے, سونے دی محفل ہوئے تے اتھے سونا نہ آوے, ایک ہی میں ہو سکتا ہے. یہ تو دل دی محبت کے اندھی ہے نا کہ نبی کے عشق نے جن کو حسین بنایا ہے وہی فرید وہی داتا بن کے آیا ہے. اندھیرے دور ہوئے اور یہ نور سچ آیا ہے. پڑھو درود یہ مل کے کہ کملی والا آیا ہے. الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ والا آلکہ و صحابکہ یا سیدی یا نور اللہ. بلا تخیر تلاوت کلام الہی کے لیے کہ آپ کے سامنے زینت القرآن نجم القرآن کاری ایسے کہ بولن تا پھل جڑ دینے, ایڈا سونا کلام و خدا پڑھ دینے, پوری محفل تے آمن تا چھا جان دینے, دل دی دنیا یقیناً وسا جان دینے. سونا لہج جاتے پیاری ہے بولی جدی, کملی والے نے پر کی تھی جھولی جدی. جناب کہ ظلم جتنا بھی تکڑا سی, بغاوت کون ڈک سکتا ہے جتن تائیں ہے نا پنجتندہ, سخاوت کون ڈک سکتا ہے خضر سچائی دے پیکر کدی مجبور نہیں تھین دے, سر نیزے تا چڑھ سکتا ہے تلاوت کون ڈک سکتا ہے. جناب حسن جمیل احمد نعیمی صاحب ان سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اپنے نورانی انداز میں تلاوت کلام الہی سے آج کے اس محفل میں نور بکھیریں اور ہم کو اللہ کا پاک قرآن سنائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. میں نے ہور انداز بھی اندہ لیکن محبت وڈے کل ویکھنا نبی دا نام میں ہاتھ اٹھ نہیں چکانا جائے, محبت مان جائے تو کہہ دیا جائے. نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, اللہ محمد چار یار, حاجی خواجہ کتب فرید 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 فرید